नहमदहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज आपके सामने ये ज़िक्र करना है कि बच्चा जब पैदा हो जाए तो उसके पैदाइश के बाद 6 काम ऐसे हैं जो ज़रूरी करने चाहिए, और अगर कुछ लोग ये 6 काम नहीं कर पाएंगे तो वो बहुत बड़ी गलती का इर्तिकाब कर बैठेंगे। इसलिए इन 6 कामों का करना इंतहाई ज़रूरी है। नाज़रीन, ये आपके इल्म में होना चाहिए कि हमारा दीन हर सिलसिले में अपने मानने वालों की रहनुमाई करता है। तो गोया बच्चे की पैदाइश पर भी हमारा दीन हमारी रहनुमाई कर रहा है कि पैदाइश के बाद तुमने अब इसके साथ क्या मामला करना है, गोया तुमने इसका कैसे इस्तेक़बाल करना है, इसको किस तरह दुनिया का नज़ारा दिखाना है, किस तरह इसकी आमद पर घर में खुशी का इजहार करना है, इजहार मसरत के तरीके क्या है, ये वो तमाम उमूर हैं जिसके मुताल्लिक शरीयत रहनुमाई देती है और हमें बतलाती है कि हमने किस तरह ज़िंदगी बसर करनी है और इस बच्चे के साथ कैसा हुस्न सलूक करना है। तो नाज़रीन, शरीयत मुतहरा में बच्चे के लिए ये लाजिम करार दिया गया है कि इब्तदान ये 6 काम ऐसे हैं जो आपको करने चाहिए। वो 6 काम लाजमी करें, इससे बच्चे की भी आफियत है और वालिदैन की परेशानी भी ख़त्म हो जाएगी। नाज़रीन, अक्सर लोग हमसे ये सवाल करते हैं कि हमारा बच्चा फ़लाँ बीमारी में मुब्तला हो गया, फ़लाँ परेशानी आ गई। उसकी वजह ये होती है कि हम शरीयत के उसूलों के मुताबिक उस बच्चे को जन्म देने के बाद, दुनिया में आने के बाद, हम शरीयत के उसूलों को फॉलो करते हुए उसको हम जो है वेलकम नहीं करते। शरीयत के उसूल जो इब्तिदान करने होते हैं वो हम नहीं करते, जिसके पेश नज़र हम काफ़ी परेशानियों का सामना करते हैं। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में आपको ये बताना है कि 6 काम हैं जो ज़रूरी हर बच्चे की पैदाइश पर करने चाहिए। वो बच्चा लड़का हो या लड़की हो, वो हर सूरत में ये 6 काम हमें करने चाहिए। सबसे पहला काम जो है वो है गुस्ल देना। बच्चे की पैदाइश के बाद अगर मुनासिब मौका है तो उसको गुस्ल दिया जाए। डॉक्टर्स उसको कहते हैं, तबीब कहते हैं कि फ़िलहाल इसको गुस्ल नहीं देना, इसके लिए कोई मेडिकल मजबूरियां हैं तो फिर आप उसके लिए एहतियात कर सकते हैं, यानी कुछ वक्त रुक सकते हैं डॉक्टर्स की एडवाइस पर अमल करते हुए। नाज़रीन, इसी के साथ है कि उसके ऊपर गुस्ल भी देना है और साथ में अज़ान और इकामत कहनी है। यहाँ पर एक मसला अपने ज़हनों में बिठा दीजिए कि बाज़ लोगों में ये रिवाज पाया जाता है कि वो कहते हैं कि जब तक बच्चा गुस्ल न करे हमें अज़ान नहीं देनी चाहिए। हालांकि ये बिल्कुल गलत है। बच्चे की पैदाइश के फौरन बाद जितना जल्दी हो सके उसके कान में अज़ान दी जाए। इसके लिए गुस्ल करना बाकायदा शर्त, बच्चे को गुस्ल देना शर्त नहीं है। दाएं कान में आप उसके अज़ान कहेंगे और बाएं कान में तकबीर कहेंगे। नाज़रीन, इसी तरह दूसरा काम है घुट्टी लगाना। अब ये घुट्टी किससे लगवानी चाहिए? आके करीम अलैहिस्सलाम की और सहाबाए किराम अलैहिमुर रिज़वान की और अहले बैत अतहार की ये सुन्नत करीमा रही है कि जब तक आप अलैहिस्सलाम ज़ाहिरी हयात में थे तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम उनके बच्चों को घुट्टी लगाया करते थे। सहाबाए किराम ने बच्चे हुज़ूर की बारगाह में लाते, आप अलैहिस्सलाम खजूर थोड़ा सा चबाते और अपना लुआब दहन और खजूर का रस उनके मुंह में डालते। इस तरह बच्चों को घुट्टी लगाई जाती थी। तो नाज़रीन, आजकल हमारे यहाँ लोगों में ये रिवाज है कि इस बच्चे को घुट्टी इसका बाप लगाएगा, दादा लगाएगा, चाचा लगाएगा, मामा लगाएगा, फलां लगाएगा। हालांकि ये गलत है। बच्चे को घुट्टी उस बंदे से लगवाएं जो नेक हो, सालेह हो, मुत्तकी हो, परहेजगार हो, जो पहले नमाज का आदी हो, आलिम दीन हो, अल्लाह का वली हो, उससे घुट्टी लगाएं। चूँकि इस घुट्टी पर बच्चे की तबीयत का इन्हिसार होना है,
اسی گھٹی سے بچے پر اثرات ہونے ہیں، اس گھٹے کی بڑی تاثیر ہونی ہے۔ اسی لیے بہتر یہی ہے کہ گھٹی جب لگوائی جائے تو کسی نیک شخص سے گھٹی لگوائی جائے، تاکہ ہمارا بچہ اپنی زندگی میں نیک اور صالح بن جائے۔ اسی طرح ناظرین، تیسرا کام جو ہے وہ یہ ہے کہ بچے کو 7ویں دن اس کے جو سر کے بال ہیں وہ اتارے جائیں۔ 7ویں دن اتار کے اس کے بالوں کو اور اس کے سر پر زعفران کو لگایا جائے۔ یہ بھی مستحسن عمل ہے کہ 7ویں دن اس کے بال جو ہے اتارے جائیں اور زعفران اس کے سر پر لگایا جائے۔ اسی طرح ناظرین، چوتھا کام جو لازمی ہے وہ یہ ہے کہ بچہ جس نے دنیا دیکھی، جس کو جنم دیا، اس بچے کے سر کے بالوں کے برابر چاندی جو ہے یہ والدین چاندی جو ہے اس کی طرف سے صدقہ کریں۔ اب اس کی دو صورتیں ہیں کہ چاندی کی صورت میں نہیں، چاندی سے مراد جتنے بال بنتے ہیں اتنے بالوں کی چاندی جو ہے بنا کے پھر اس کے پیسے بنا کے بچے کی طرف سے صدقہ کیا جائے۔ اس سے آنے والے مصائب اور پریشانیاں اور دکھ ٹل جائیں گے۔ اسی طرح ناظرین، پانچواں کام یہ ہے کہ بچے کا نام رکھا جائے۔ اب یہاں پر ناظرین ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ ہم نام رکھنے سے پہلے یہ سوچتے ہیں کیا یہ نام خاندان میں کوئی ہے یا نہیں، حالانکہ اسلام اس بات کی نفی کرتا ہے۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ نام رکھا جائے چاہے خاندان میں کسی کا ہو یا نہ ہو، اس سے فرق نہیں پڑتا۔ اب یہ نام جو ہے یہ بہت اچھے نام رکھے جائیں، صحابہ کے نام پہ نام رکھے جائیں، انبیاء کے نام پہ نام رکھے جائیں، اسماء الحسنہ کے نام پہ نام رکھے جائیں، حضور کے اسماء گرام پہ نام رکھے جائیں، اہل بیت اطہار کے اسماء گرام پر نام رکھے جائیں، اسی طرح صحابیات کے نام پر نام رکھے جائیں۔ تو نام جو ہے اس کا بڑا کردار ہوتا ہے، چونکہ جب نام رکھا جاتا ہے تو اس نام کے میننگ جو بنتے ہیں وہ کردار اس انسان کی شخصیت پر اترتا ہے، اس لیے نام جو ہے وہ اچھا رکھنا چاہیے۔ ساتواں اور آخری یہ ہے کہ 7ویں دن یا 14ویں دن یا پھر 21ویں دن آنے والا بچہ جو دنیا میں آیا ہے اس کی طرف سے عقیقہ کیا جائے، اور یہ عقیقہ کرنا سنت ہے۔ اب یہاں یہ صورتحال ہے کہ اگر کوئی شخص 7ویں دن کر سکتا ہے تو کر لے، 14 دن کر سکتا ہے وہ بھی کر لے، نہیں تو 21ویں دن۔ اگر بالفرض 21ویں دن بھی فرصت نہیں ہے تو زندگی میں کبھی کسی وقت بھی وہ اپنا عقیقہ کر سکتا ہے، بچہ خود بھی کر سکتا ہے، یعنی جوان ہونے کے بعد، یا ماں باپ اس کی طرف سے عقیقہ کرتے تو عقیقہ کیا جائے گا۔ عقیقے کے حوالے سے کچھ توہمات کا ازالہ کرنا ہے۔ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ عقیقہ جب کیا جاتا ہے تو عقیقہ گوشت جو ہے یہ نسبی رشتہ دار نہ کھائیں، یا بالخصوص نانا نانی نہ کھائیں، دادا دادی نہ کھائیں، حالانکہ شریعت میں اس قسم کی کوئی جو ہے موجود باتیں نہیں ہیں۔ جو عقیقے کا گوشت ہے یا عقیقہ جو جانور ہے اس کی وہی شرائط ہے جانور کی جو شرائط قربانی کے جانور کی ہیں۔ اگر لڑکا پیدا ہوا تو لڑکے کی طرف سے 2 بکرے، 2 چھترے یا 2 دمبے جو ہے عقیقے میں قربان کیے جائیں گے۔ اگر لڑکی پیدا ہوئی ہے تو اس کی طرف سے 1 جو ہے بکری یا 1 بکرا یا 1 دمبا جو ہے وہ عقیقے کے طور پر قربان کیا جائے گا۔ تو ناظرین، یہ شریعت مطہرہ کے وہ مسائل تھے جو آپ کے سامنے شیئر کیے ہیں کہ بچے کی پیدائش پر ہمیں کیا معاملہ کرنا چاہیے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اللہ پاک ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔